बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ सब भाई खैरियत से होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। तो मेरे प्यारे भाई, आज दिन है जुमेरात का और आज आप दोस्तों बच्चों वाली बकरियों की ज़बरदस्त लाट दिखाने वाला हूँ। ना मेरे प्यारे भाई 40 की लाट है ना 50 की लाट है, सिर्फ और सिर्फ माशाल्लाह 5 बकरियां हैं और इनके साथ 9 बच्चे हैं। आज मैं पहुंच चुका हूं अपने मौलवी यासीन चाचू के डेरे के ऊपर। आज चाचू ने कहा मैंने बकरियां सेल करनी है। जब बकरियों के आपको अलग अलग करके और इनके जब दूध दिखाएंगे ना, अगर आपने जैसे सर्दी है ना, अगर आपको दूध की ज़रूरत है तो आप इस तरह की बकरियां ले लें, आप खुद भी दूध पिएं और मतलब बच्चों को भी दूध पिलाएं। अभी आपको ये पहले बच्चे चला पिला के दिखाते हैं। मेरी आप दोस्तों से रिक्वेस्ट और गुजारिश एक ही है मेरे प्यारे भाई, वीडियो आपने ये मेरी वीडियो मुकम्मल देखनी है। पहले आपको लाड़ का रेट बता देंगे, अगर लाड़ चाहिए लाड़ भी आपको मिल जाएगी। अगर आपने एक लेना चाहते हैं, 2 लेना चाहते हैं, सारी बकरियां तरतीब के साथ से मैंने आपको एक एक करके भी दिखानी है और बच्चों को दूध पिला के भी दिखाने हैं और पूरी मालूमात होगी अगर आप वीडियो पूरी देखेंगे। और चाचू से भी आपकी मैंने मुलाकात करवानी है। चाचू ने क्या है कि मैं आज एक सस्ती ऑफर दोस्तों को देने वाला हूं। आज की इस ऑफर से आपने फ़ायदा लाजमी उठाना है। ऐसी ऑफर, ऐसा रेट आपको बार बार नहीं मिलेगा। और अगर ये बकरियां आप कार्गो पे मंगवाना चाहते हैं ना, मेरी कार्गो जो ना पूरे पाकिस्तान में सर्विस अवेलेबल है। और रात नंबर स्क्रीन के ऊपर 2 बार होंगे, एक मौलवी यासीन चाचू का होगा और एक मेरा होगा। आप इन नंबरों पर रब्ता करके पूरे पाकिस्तान में कार्गो मंगवाएं। अगर आप फार्म पहना चाहते हैं, ये देखें मेरे पैर भी, इधर मेरे पास टेडी बर्बरी बकरियां भी खड़ी की हुई हैं और उधर जो ना प्रेग्नेंट बकरियां, उस तरफ प्रेग्नेंट बकरियां हैं। लेकिन आज मैंने छोटी सी लाड़ बनाई है क्योंकि आप दोस्तों में कमेंट और कॉलें कर रहे थे खलील भी आपकी बच्चों वाली बकरियों की वीडियो नहीं लगा रहे मौलवी यासीन चाचू की। तकरीबन आज मुझे 1 मंथ हो गया था मैंने वीडियो नहीं लगाई थी। तो आज चाचू ने कहा मेरी वीडियो भी बनाओ और मैं आज आप दोस्तों को अच्छा मशवरा भी देता हूं और पूरी गाइडलाइन होगी और बकरियां भी मैं आपको चेक कराता हूं। अगर आप ये बकरियां लेते ना बच्चों वाली, आपको मेरे प्यारे भी छोटे बकरियां लेने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी और 2-3 महीने के बाद आपके बच्चे पैसे निकाल देंगे। और इसमें काफ़ी सारे बच्चे जो है ना चारा भी अभी खाना स्टार्ट कर दिया है और माशाल्लाह इन बच्चों के फेस भी आप चेक करें। पहले आपको बकरियां चेक करवाता हूँ, ठीक है। और ये मेरे पर भी बकरियों को शाम का टाइम था, हमने चारा वगैरह भी डाला था। ये सब्बा चारा होता है ना, इसको कुतरे के खिलाते हैं। ये माल जो ना बड़े शाम से खाता है। इसमें एक नागरा पीतल बकरी है और 4 बकरियां इसमें राजनपुरी गुलाबी के अंदर है। ये बकरियां आपको भी चला पिला के दिखाते हैं। इसमें चेक कर लें, कोई बकरी बीमार नहीं है, कोई कमज़ोर नहीं है, सारी माशाल्लाह एक से बढ़कर एक है। 5 बकरियां और 9 बच्चे, छोटी सी लाट है और खूबसूरत सेट है माशाल्लाह। अभी चाचू से पहले मुलाकात करवाते हैं। ये बाकी चाचू आ गया। अस्सलाम वालेकुम चाचू जी। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है चाचू, ठीक है, खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह। दोस्तों को आज चाचू कितनी बकरियां दिखाने वाले हैं और रेट कैसा और क्या इनमें मुनाफा है, पूरी मालूमात है दोस्तों को। पूरी मालूमात सुनो। हाँ, 5 बकरियां हैं, 9 इन्हें बच्चे हैं, सही है, ठीक है ना। एक बकरी का एक फाले जरा 4 हैं, उन्हें डूडू फालन क्योंकि 9 ठीक है ना, टोटल 14 पार हुआ। एक के दोस्त को ऑफर देना महीने 1.5 के बाद मैं वीडियो लेना पाया क्योंकि सारे दोस्त आते हैं यार तू सबको बच्चे ने बकरियां दिखा, क्यों नहीं वीडियो लेना, क्यों नहीं बनाना यार, सबको सर जाए बोला खीर वास्ते जरूरत है अगून दे इसमें फायदे किते ताकि तिजारत कारोबार करने। ये भी सुन्नत है कि बकरी घर रखने चाहिए, सही है, बरकत वास्ते। एक हजूर की सुन्नत भी है, इन्हें कुछ चरावा नाल नफा भी है। बंदे को कोई बे कारोबार करने, दुकानदारी कुछ भी करने, ये छोटे छोटे दुकानदार एक बकरी नाल अपना बात करने संभेलन। उन्हें बच्चे ऐसा ही कुछ अपने दोस्तों को गैर मुल्क वेंदन जितना भी वेंदन, उन्हें को एक कमाई का जरिया भी आते माल जी तिजारत की कमाई है ना माशाल्लाह इनमें बरकत है। हाँ, अच्छा, हर दोस्त इो को जाते यासीन मौलवी यासीन तुसा जो ना वीडियो लाओ सको माल दो बकरियां दो। मैं जरा ना पहले एक ऑफर दोस्तों को देना रह गया हमें, आज एक धमाकेदार ऑफर है। ये सिर्फ खलील 1 घंटे की होसी 2 घंटे की। चलो दोस्तों को जरा टोकन में ना पहले लवेसी उनको माल ले रहा था। पीछे दोस्त आते यार जल्दी किमें थी गई, अच्छा माल होंगे ना इन वास्ते मेरे को माल एक दफा मैं वीडियो लगा तई वेले फौरन 2 घंटे में सेल थी मैंने। आज एक दोस्तों को एक इंजा माल दिखेना पिया, इंशाल्लाह उन्हें दिल खुश थी वैसी कोई माल घेन के वैसी उन्हें पता लग वैसे ऐसा केंजा माल घेन के हैं, एक केंजे माल जैसा तिजारत करनी है। लोग ढेर माल पलेंदे यार, 100 पारू गिनू 200 पारू गिनू, छोटा गोड फार्म बड़ा चाहते 5 बकरी लाट थोड़ी है कि इन्हें नफा भी ढेर है। अच्छा चाचू पहले, अच्छा जो प्राइस आप देंगे लाड़ की एक प्राइस होगी और कोई अलग अलग रेट, तो वो कैसा रेट देंगे? हाँ, अलग अलग रेट देसा क्योंकि एक बकरी कले रेट देसे सारे बकरी कट्ठे 5 का भी कट्ठे देसे
اور ابھی پہلے جو ہے لاٹ کا ریٹ بتا دیں، اور کوئی دوست لیتے ہیں تو ان میں دودھ کتنا ہے اور کیا منافع ہے؟ اچھا بولیں چاچو جی۔ یہ جیکر لاٹ گھن سے انہوں کو فائدہ تھی ویسی 3,45,000 روپے پوری لاٹ ہے۔ ایک راجن پوری بکریاں ہیں، دوجا ایک جنا بیتل بکری ہے، ناگرا بیتل ہے، ناگرا بیتل بکری، انہیں بچے بھی دکھے سا، ایک بکری کلی کلی کر کے سا، انہیں ریٹ لیتا لیتا دے سا والا دوستوں کو، صحیح۔ ٹھیک ہے نا۔ اور چاچو اگر یہ بکریاں اگر کوئی دوست کارگو پہ لینا چاہے تو کارگو کہاں پہ کروا کے دیں میری گے؟ کار کو پورے پاکستان ہے جو نہیں ہے، اچھا جیری جاتے جتھا دور رکھنا چاہے، غیر ملک بیٹھن ٹوکن بیانا لوا دیں، انہیں مال اپنا ریسیو کر رہے ہیں، پورے پاکستان میں میری کار کو تھی ہے نا۔ اچھا، اگر کوئی دوست آپ کے فارم پہ آنا چاہے، آپ کے پاس بچوں والی بکریاں ہیں اور کس طرح کا مال اور کتنا مال ہے؟ میرے کو ہر ویرائٹی کا مال ہونے، ٹیجا مکھیاں بھی ہونی، والا دوجا پٹھا بھی ہونی، بیتل چٹا سفید بکرے ہوندن قربانی والے 2024 دی قربانی والے بکرے میں گبھن بھی ہوندن، ہر ویرائٹی کا دمبے چھتر بھی ہوندن۔ جیرا دوست آون چاہے خلیل گوڈ فارم تے ہر ویرائٹی دا مال ملے ویسی، انہیں کو ہر ٹائم موجود ہونے خلیل گوڈ فارم تے 200 250 300 150 200 پہاڑ موجود ہونے۔ آپ کے پاس بھی کھڑا ہوا، ہمارے پاس تو ویسے بھی 2 دن آپ کے پاس بھی کھڑا ہے۔ اچھا چاچو، اگر کوئی بکری بیمار ہوگی کوئی نقص والا، وہ کیا گارنٹی ہے آپ کی؟ یہ کیونکہ خلیل گوڈ فارم تے کوئی نقص مال نہ مل سی، میں شاید تو کو دشے نہ بیمار شاید سو ایک بکری تو کلی بھی دکھے سو ایک جانور دکھے سو تو۔ اور اگر کوئی دو چاچو سفر کر کے آتے ہیں دور دراز سے، ججران والا، سیال کوٹ، کراچی، جتنے بھی شہر ہیں، اور اگر آپ کے پاس آنا چاہیے، میرے پاس آنا چاہیے، ایک ہی بات ہے، تو ان کے ساتھ آپ کاپریٹ کریں گے اور کتنا جانور سستا دیں گے اور گائیڈ لائن کیسے کریں گے؟ یہ میں جرا روڈ پورے جرا نا ریٹ ہونے گوڈ فارم میں جتھا بھی اسی اتھا 2000 3000 اتھا جانور گھٹ مل سی، 2000 زیادہ 5000 بھی تھی ویسی، 5000 میرا ریٹ گھٹ ہو سی۔ چلو ابھی کوئی بات کرنی ہے کہ کر کے بکریاں دکھا چاچو؟ جی انہیں بچے دکھائے کو بچے تھی، بچے تو میں نے دکھا دیے، بکریاں چیک کروا دیں۔ ہاں دکھائے۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پہلے بھی ابھی آپ کو بکریاں دکھانے والا ہوں، ایک ایک کر کے کوئی بھی گوٹ فارم والا نہیں دکھائے گا، صرف میں آپ کو دکھاتا ہوں، کیونکہ جب لاڑ کا ریٹ بتایا نا اس میں آپ دوستوں کا فائدہ ہوتا ہے، جب ایک دو لینا چاہتے ہیں اس میں آپ کو پتہ ہے ظاہری بات ہے ریٹ زیادہ دیتے ہیں۔ یہ نمبر 1 پہ بکری ہے جو پاکستان میں نمبر 1 اور غلابی جسے کہتے ہیں، آپ کہیں سے بھی بکری لیں، لیکن آپ نے یہ میرے پیارے بھی آنکھیں اور فیس چیک کرنا ہے، غلابی چیز کی پہچان، اور مین چیز ہے نا ماشاءاللہ اس کے ساتھ جو بچے نا ہیرے ہیں، ایک میل ہے اور ایک جو نا فیمیل ہے، اور یہ طوطا فیس کی پہچان ان چیزوں سے ہوتی ہے۔ ابھی میں چاچو سے بھی ان کا ریٹ پوچھتے ہیں کتنے میں دیں گے، یہ دیکھیں ابھی باقی آپ کو دودھ پلا کے بھی دکھائیں گے، جب دودھ دیکھیں گے آپ کا دل خوش ہو جائیں گے۔ چاچو کتنے میں دیں گے نمبر 1 والے؟ فائنل 75,000 دی اندا، کیونکہ اندا چاچو زیادہ ریٹ لاؤں نا 1,05,000 روپے وہ بھی بن دے۔ صحیح ہے، بھلا دوست آدھے یار اتنا مہنگی بکری دکھائی پہ تو اساں کوالٹی دکھائی پہ ان کو سستی دکھے گا۔ صحیح۔ بھلا جرا میرا دوست میرے فارم تے آوے وزٹ کرے وہ تو مال کے دیکھے ان کو 50,000 کی بکری میں دکھے سا، صرف خلیل تو صحیح کو جاتا ہے ایک اچھی شے کاڈا چاچو جنا نا دوستوں کو گفٹ دیونے ان نال شوق پیدا کی ویسی ہے کہ اچھی شے لوگ جلے بھی صحیح، کوئی بندہ آوے سارے فارم تے دیکھا مال جو جنے ایک اچھی شے دیکھے گھر دوست بدی کرے۔ مطلب آپ چاچو یہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب جب فارم پہ اچھی چیز رکھیں نا دوست یار ان کے دیکھنے پہ نا وہ بھی تعریف کریں کہ اچھی نسل کے جانور ہیں۔ کوئی آندے مکان تے گھر آوے نا فارم تے دیکھے یار تو مال بیکار تو گنے کہ دیکھا من ایک جیسے کلو، اچھا جیسے ماشاءاللہ گلابی پیور یہ نشانی در دکھاویں دوستوں کو، اے نکو دکھائے۔ یہ دیکھیں چاچو کہہ رہا ہے، یہ دیکھیں نکوڑ آپ ان کے چیک کر لیں، لاکھ روپے کی گلابی خلیل گھاٹ ہے، صرف میں دوستوں کو آفر دیتی ہے گفٹ دینا پیا۔ فائنل کتنے میں دیں گے چاچو؟ فائنل 75,000 میں 75,000 روپے کی چاچو نے کہا ہے دیں گے۔ ابھی میں آپ کو پہلے بکری کا دودھ دکھاتا ہوں، چاچو کہہ رہا ہے ریٹ فائنل ہے، بار گنی نہیں ہوگی۔ اچھا چاچو یہ بچوں کو دودھ پلا کتنا دودھ دیتی ہے آپ؟ یہ صبح 1 لیٹر شام آپ کم سے کم بتا زیادہ کتنا دے سکتی ہے؟ اور یہ میرے پیارے بھی آپ کے سامنے بچے دودھ پینے، چاچو نے کہا کم سے کم 1 لیٹر نہیں تو 1.5 لیٹر صبح شام کا دودھ دیں گے آپ کو، دودھ پلا کے بیچ دے کے بچے پی رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ نمبر 1 پہ آ رہی ہے۔ ابھی آپ کو میرے پیارے بھی 2 نمبر چیک کرواتا ہوں۔ گائے گائے نہیں ہوتی، گائے دے برابر ہے دودھ ہیندا، مطلب چاچو کہہ رہے ہیں کہ دیسی گائے ہیں، یہ صرف لیٹر سے کاٹ گئے نا دوست جرا 2 لیٹر ہوئی نا ایک ٹائم وہ بھی دے سکتے، لیکن بچوں کو پلا کے چلو ٹھیک ہے۔ اور یہ بکری کو میں تھوڑا سا آپ کو چلا کے دکھاتا ہوں، جانا یہ بکری جا رہی ہے، ٹھیک ہے میرے پیارے بھی، اور یہ بچے جا رہے ہیں، جانا بھائی۔ اور یہ میرے پیارے بھی غلابی کے اندر آ رہی ماشاءاللہ نمبر 3 کے اوپر بکری۔ آپ اس بکری کی بھی کوالٹی آپ چیک کر لیں، لیکن مین چیز ہے ماشاءاللہ آپ ان کے بچے چیک کریں، کوالٹی 1 نمبر ہے بچوں کی۔ یہ میل ہے ماشاءاللہ سے ڈبل ہڈی کا، یہ پہچان ہوتی ہے، اور ایک جو نا غلابی کے اندر فیمیل ہے۔ بکری جو نا سنگوں والی ہے اور بچے جو نا پیور مون ہے۔ ابھی میں چاچو سے اس کا ریٹ لیتے ہیں کتنے میں دیں گے 2 نمبر والے۔ گھاس یہ چیک کر لیں میرے پیارے بھائی،
चाचू कितने में देंगे 2 नंबर वाली बकरी? चाचू फाइनल 72,000 72 की देंगे। और बकरी कितने की? रेट में मैं तकरीबन 85,000 वाला भी ठीक है। एक कल अकेली बकरी भी गिनो तकरीबन 50,000 रुपए नहीं देंगे। ये जानवर ये 40,000 रुपए 35,000 रुपए देने। इस तरह 80-85 बनता है। फाइनल आपने 72,000 रुपए की देंगे। और कोई डिस्काउंट करेंगे? फाइनल रेट है? फाइनल रेट में फाइनल कराना था। मेरा रेट फाइनल होने बाद पीछे 2 से जाना गिला दे यार तू फाइनल रेट ठीक है बोला जल्दी सेल ठीक है। ई खातर मैं चंगी से लाट लिखे ना पे चंगिया बकरियां मैं फार्म 5 बकरी विचों 5 बकरियां काटा है। सोसाइटी जो 5 काटो इन्हें वीडियो लेने दोस्तों को एक ऑफर देने हैं। उन्हें शौक भी पैदा थी सी कोई उन्हें को दोस्त कोई माल गिने ना उन्हें वीडियो भी कोई देखने नहीं कोई माल देखने नहीं देखो यार अच्छा माल तो घेने सही है। सफर करके भी आते हैं। मैं पहले गाल कर गया मैं ना मेरे फार्म पे 50,000 बकरी मिल बेची 40,000 नहीं मिल बेची तो क्या है सिर्फ वो क्वालिटी का फर्क होगा। दूर को आवन सफर करके आवन यानी बकरियां सफर करेंगे कोई दोस्त तो घर गया चंगी शायद होवे। सही बात है। और अभी आपको दूध पिला के दिखाता हूँ। ये 2 नंबर वाली 72 की देंगे आपको। और ये मैं आपको पहले बकरी का दूध दिखाता हूँ। बच्चों को दूध पिला कितना दूध देगी चाचू जी? ये चाचू 2 लीटर देगी। अच्छा सुबह शाम का आनंद है भाई। अभी आपको दूध वाइट थाना माशाल्लाह इस चीज से पहचान करे सारे दोस्त यार इस तरह से कोई सर्जन दूध वाली बकरी दिखाओ दूध वाली। ये दूध देखिए गाय की तरह माशाल्लाह इसका थाना वाला है। अच्छा बोले क्या बोले चाचू? खलीला ये ऑफर दे दोस्त से कोई गाय को ज्यादा दूध है देखो बच्चे भी पीवन अपने घर दे आप ही इन्हें बाल भी पीवन। सही चाचू कह रहे आप खुद भी दूध पिए और बच्चों को पिलाए फिर भी इजाफी इसका दूध बच जाएगा। ये 2 नंबर पे आपको 3 नंबर दिखाता हूँ। और ये बकरी को मैं आपको चला के दिखाता हूँ। जाना ये बकरी जा रही है और ये माशाल्लाह से बच्चे चेक करें आप। और ये माशाल्लाह मेरे बड़े भाई जो पहले बकरियां दिखाई थी ना वो अपनी क्वालिटी में थी लेकिन ये 3रे नंबर पे मैं आपको इस वजह से दिखा रहा हूँ क्योंकि ये बकरी बाहर चली गई थी तो इस वजह से 3रे नंबर पे लेकिन ये मैंने पहले नंबर पे आपको दिखानी थी। और इसका भी चाचू से रेट पूछते हैं। और ये असल राजनपुर जिसे पाकिस्तान की नंबर 1 कहते हैं ना ये वो बकरिया मोहम्मदपुर राजनपुर मंडी में इसका रेट चेक करने चाहिए ना आपसे 1.5 लाख मांगेंगे। और चाचू जब आपको रेट देंगे ना आपका दिल खुश हो जाएगा। और उसके पहले आपको बच्चे दिखाता हूँ फिर चाचू से रेट पूछते हैं। ये मसला से आप बकरी चेक कर लें। और ये इसके साथ 2 बच्चे हैं दोनों इसके साथ मजे की बात ना फीमेल है और एक नर है और एक दिन इसके साथ मादा फीमेल है और ये एक मेल है। अभी इसका भी मैं चाचू से रेट पूछता हूँ कितने में देंगे फाइनल। ये क्वालिटी आप देखें ये तोता फेस की पहचान होती है। चाचू कितने में देंगे 2 नंबर वाली बकरी? अच्छा क्या बोले चाचू? ये चाचू फाइनल है ये 1.5 लाख मंगो ना इना वाला भी रेट मंडी मिलती है ना मंडी तो 1.5 लाख रुपए की है। सही है। सिर्फ दोस्तों को ऑफर किया 75,000 रुपए की है। इंदा वैसे मैं तो पहले दोस्तों को पहले नंबर पे तो नहीं सड़ेगा इंदा दूध कटन गया था ना थोड़ा मेहमान है बैठन को दूध पिलाए से चाय पीने पे इन खतर इंदा दूध काट दे पहले 2 किलो तो सब इंदा वैसा 2 किलो एक टाइम दूध लेने। चलो ठीक है चाचू कह रहा दूध भी इसका भी अच्छा है। और ये 75,000 रुपए की देंगे। अभी दूध पिला के दिखाते हैं आपको। और ये मेरे पर भी बकरी का आप दूध चेक कर लें। असल में वजह कुछ यूँ थी पहले जो है ना दोस्त आ गए थे ना उनको दूध निकाल के दे दिया चाय वगैरह बनाइए लेकिन 2 लीटर दूध देगी। देखें ये पशम की तरह है। आना भाई बच्चों का दूध पिला के दिखा। और ये चेक कर लें मेरे प्यारे भी बच्चे अपने आप दूध पी रहे ठीक है। ये 3 नंबर प्यारी अभी मैं आपको 4 नंबर दिखाता हूँ। और ये मैं आपको बकरी को चला के दिखाता हूँ। जाना ये बकरी जा रही है और ये माशाल्लाह से आपके सामने बच्चे जा रहे हैं। और ये माशाल्लाह मेरे प्यारे भी नंबर आ रही है 4 के ऊपर बकरी। पहले आपको राजनपुर दिखाई थी अभी आपको नागरा बीतल बकरी दिखा रहा हूँ। आप कहीं से भी नागरा बीतल बकरी लेना आपने ये इसका माशाल्लाह फेस चेक करना है। आप सहीवाल मंडी में इस तरह का रेट चेक करें ना या फार्मों पे दांतों में 4 दांत है और पहले सुबह पे माशाल्लाह से इसने अबलग प्रिंट के अंदर दिए हुए बच्चे। लेकिन मेन चीज क्या होती है ना मेरे प्यारे भी जिस तरह की आप दोस्त ब्रीड करवाते ना 10% बकरी के ऊपर बच्चे जाते हैं और 90% ना ब्रीडर के ऊपर। और अभी मैं चाचू से इसका रेट पूछता हूँ 4 नंबर वाली बकरी का। चाचू कितने में देंगे 4 नंबर वाली बकरी? फाइनल 65,000 की हुए सहीवाल तो तुसा गिनो में से उठा 85,000 रुपए की है। सही इंदा ये शायद दिल देख माशाल्लाह दिल वाली चीज है ये दिल निशान डब्बे चाचू कह रहे और बच्चे भी आप चेक कर लें। नकोड़ा दिखावी ना प्योर नारा बिल्कुल प्योर ठीक है मैं दिखा दे 65,000 रुपए की चाचू फाइनल देंगे। मैं अभी आपको दूध पिला के दिखाता हूँ। पहले की बकरी भी गिनो में 60,000 रुपए ना दे सही बात ये तकरीबन 15-30,000 में पालो 25,000 इस तरह 90 बनता लेकिन फाइनल 65 की देंगे। मैं आपको दूध पिला के दिखाता हूँ। और ये मेरे पैर भी आप दूध चेक कर लें 1 लीटर सुबह शाम फिर भी दूध देगी बच्चों को पिला के। ये देखें ना कसम पकड़ा हुआ ना कुछ किया हुआ है। और पहले सुबह पे बकरी का दूध कम होता है जब दूसरे सुबह पे ना फिर दूध मजीद ज्यादा हो जाता है। टांग उठा देगी। ये मेरे पैर भी आप चेक कर लें ठीक है। ये 4 नंबर पे आ रही है। अभी मैं आपको 5 नंबर दिखाता हूँ। और ये बकरी को मत ला के दिखाता हूँ जिस तरह बकरी के ऊपर निशान डब्बे ना और बच्चों में भी इस तरह मेल फीमेल है साथ में साजिद भाई ये सॉरी इसके साथ दोनों फीमेल थे ठीक है। बन जान ये बकरी को देखें।
اور یہ میرے پیارے بھائی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے لاسٹ کے اوپر 5 کے اوپر بکری. یہ بھی راجن پوری بکری ہے اور اس کے ساتھ جو نا صرف ایک بچہ ہے, فیمیل ہے میل ہے, ایک اس کے ساتھ جو نا ماشاءاللہ فیمیل ہے اور کوالٹی آپ چیک کریں. اور یہ چھوٹے بچے جو نا بڑا خوش ہوتے ہیں جب بچوں کو پکڑتے ہیں, جب دکھاتے ہیں نا. یہ میرے طرح سمے کے کزن کا بیٹا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ بکری ہے. اچھا چاچو یہ کتنے میں دیں گے یہ فائنل؟ فائنل 55,000 جی. اچھا 65,000 60,000 یا 65,000 بس فائنل ہزار, کیونکہ دوستوں کو ایک روپے کی گھاٹ واد نہ تھی رہے فائنل رہ گئے. چلو ٹھیک ہے. یہ دیکھیں بچے نے بڑا خوش ہوتا ہے. اور اس کا دودھ دکھاتا ہوں, یہ 65,000 روپے کی دیں گے ایک بچے کے ساتھ. ایک فیمیل ہے, گلابی کے اندر بکری ہے. ابھی میں آپ کو اس کا دودھ دکھاتا ہوں. ہاں میں نے بھی وہی بولا 55,000 کی 1 لیٹر صبح شام دودھ ہے, کم سے کم بچوں کو پلا کے. دودھ کے لیے اگر آپ کو چاہیے نا گائے لینے سے بہتر ہے آپ اس طرح کی بکریاں پال لیں. بکری کا دودھ میں جو ہے نا بڑی طاقت ہوتی ہے, آپ کو بھی پتہ ہے. یہ چیک کر لیں میرے پیارے بچہ دودھ پی رہا ہے, ٹھیک ہے. ابھی میں آپ کو ایک ساتھ دکھاتا ہوں پوری لاٹ. یہ بکری کو میں آپ کو چلا کے دکھاتا ہوں. یہ نشان وغیرہ نہیں, جب پیشاب وغیرہ کرتے ہیں نا میل ہی ہو چکے, لیکن ہے گلابی. چھوڑ دیں, یہ بچہ جا رہا ہے. یہ ماشاءاللہ میرے پیارے بھی ابھی میں آپ دوستوں کو گھاس وغیرہ بھی کھلا کے دکھا رہا ہوں, ٹھیک ہے. اور بکریوں کو چلا پلا کے دکھاتے ہیں. دوبارہ بھی میں ان کا ریٹ بتاتا ہوں. 5 بکریاں اور 9 بچے پوری لاٹ آپ کو دیں گے 3,45,000 روپے کی, ٹھیک ہے. اور ویڈیو کا اینڈ کر رہا ہوں میرے پیارے بھائی. اوکے اللہ حافظ. ہماری حوصلہ افزائی کرے, دل کھول کر لائک کامنٹ شیئر کریں. ماشاءاللہ اجڑ مال کا ہے آپ کے سامنے. 3,45,000 روپے کی پوری لاٹ ہے. 5 بکریاں اور 9 بچے. ساجد بھی ایک بار آنے دے, ایک دفعہ پھر بھی چلا کے دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ, یہ دیکھیں ایک دفعہ آنے دے. ننھے منہ بچے چارہ بھی کھانا شروع کر دے. اور اس بکری کو بھی آپ چیک کر لیں اور ان بچوں کو بھی چیک کر لیں.